बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। नाज़रीन, मारूफ यूट्यूबर और टिकटॉकर अलीज़ा सहर ने अपने दरीना दोस्त दिल मोहम्मद के साथ शादी कर ली है। लेकिन शादी करने से कबल निकाह नामे में अलीज़ा सहर और उनके ख़ानदान ने बहुत ज़्यादा कड़ी शराइत रखी और जो दूल्हे ने आखिरकार मान ली। ये कड़ी शराइत क्यों थी और इन्हें क्यों रखा गया, और अलीज़ा सहर ने किस शख्स के साथ जो है वो शादी की है, ये शख्स कौन है, क्या करता है, अलीज़ा सहर के साथ इसका पहले से कोई ताल्लुक था या फिर ये इसकी अरेंज मैरिज है, यानी वालदैन के पसंद से हुई है या अलीज़ा सहर ने अपनी पसंद से शादी की है। अलीज़ा सहर जो इससे कबल ये कहा करती थी कि उनकी अभी शादी की उम्र नहीं है, लेकिन नाज़ेबा वीडियो वायरल होने के बाद उन्हें अचानक इतनी जल्दी शादी क्यों करना पड़ी और फिर शादी के रोज उनके घर में एक हंगामा क्यों हुआ, पुलिस दूल्हे को गिरफ्तार करने एंड शादी के मौके पर क्यों पहुंची। आज की वीडियो में इन सब तफसीलात पर बात करेंगे। नाज़रीन, मारूफ टिकटॉकर अलीज़ा सहर ने अपने दरीना दोस्त दिल मोहम्मद के साथ शादी कर ली है। ये शादी उन्हें अचानक क्यों करना पड़ी, जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुछ अर्सा कबल यानी कुछ रोज कबल अलीज़ा सहर की एक नाजेबा वीडियो वायरल हुई थी, जिसकी वजह से उनकी और उनके खानदान की बहुत ज्यादा बदनामी हो रही थी। और आम से आम लड़के जो हैं वो अलीज़ा सहर पर जो है टॉन्ट करते हुए उन्हें शादी की ऑफर कर रहे थे कि अब आपके साथ तो कोई शादी नहीं करेगा, आप इस काबिल नहीं रही, तो लिहाजा आप हमसे शादी कर लें। इसके अलावा और भी बहुत सी बातें जो है वो सुनने में आ रही थी कि अलीज़ा सहर की इस तरह की और वीडियोस भी वायरल हो सकती हैं। लिहाजा इन सब बातों से बचने के लिए अलीज़ा सहर ने अपने आप को एक पाक रिश्ते के हिसार में देना ज़्यादा पसंद किया और उनके इस अमल को लोग पसंद भी कर रहे हैं कि अलीज़ा सहर जो हैं वो बिल आखिर एक पाक रिश्ते से मुंसलिक हो गई हैं। अब ये बात कि ये दिल मोहम्मद जो है वो कौन है, क्या अलीज़ा सहर की इनके साथ अरेंज मैरिज हुई है या अलीज़ा सहर ने अपनी पसंद की शादी की है। तो नाज़रीन, आपको बताते चलें कि अलीज़ा सहर की इनके साथ पसंद की शादी हुई है। दिल मोहम्मद जो है वो अलीज़ा सहर के ही गांव हासिलपुर का रहने वाला है और अलीज़ा सहर की इससे कई बरस पुरानी दोस्ती है। और कहा जाता है कि अलीज़ा सहर जो है वो इनसे मोहब्बत करती थी और इनसे शादी भी करना चाहती थी, लेकिन फिर दरमियान में कतर और दुबई के लड़के आ गए और फिर जो है वो कतर के लड़के की तो आपने हरकत भी देख ली कि बकौल अलीज़ा सहर के कि उनकी जो वीडियो वायरल हुई है वो कतर में बैठे हुए लड़के राव यासिर अख्तर ने की है। और ये भी कहा जा रहा है कि राव यासिर अख्तर की जो फैमिली है वो भी अलीज़ा सहर के घर जो है वो आई थी और अलीज़ा सहर जो एफआईए में या राव यासिर अख्तर के खिलाफ जो है वो पर्चा दर्ज करवाने या शिकायत दर्ज करने गई थी, उल्टा वहाँ से इसे वापस आना पड़ा क्योंकि वो राव यासिर अख्तर के जो वालदैन हैं वो उल्टा अलीज़ा सहर और उनके ख़ानदान के ख़िलाफ़ शिकायत लेकर एफआईए जाने वाले थे। लिहाजा इस मामले को घर के बड़ों ने बैठकर जो है वो हल किया और ये तय पाया कि ना तो अलीज़ा सहर जो है वो अब राव यासिर अख्तर के ख़िलाफ़ या उनकी फैमिली के ख़िलाफ़ कोई बात करेगी, ना ही राव यासिर अख्तर जो है वो अलीज़ा सहर के हवाले से किसी किस्म की कोई शिकायत करेगा या किसी किस्म की कोई वीडियो जो है वो वायरल करने की कोशिश करेगा। अब आते हैं दिल मोहम्मद की तरफ। दिल मोहम्मद जो है वो राव यासिर अख्तर से भी कबल अलीज़ा सहर के दोस्त थे। अलीज़ा सहर इन्हें पसंद करती थी, लेकिन फिर अलीज़ा सहर जो है वो यूट्यूब और टिकटॉक पर बहुत ज़्यादा मारूफ हो गई, उनकी बहुत ज़्यादा आमदनी हो गई, जिसकी वजह से उनकी नई नई दोस्तियां बनी और नए नए लोगों के साथ जो है वो फिर नए नए उनके ताल्लुकात इस्तवार हुए। तो फिर दिल मोहम्मद जो है वो कहीं पस मंज़र में चला गया। लेकिन अब जब अलीज़ा सहर पर एक बुरा वक्त आया तो इस वक्त ये दिल मोहम्मद ही था जो आगे बढ़ा और उसने अलीज़ा सहर का इज्जत से हाथ थामने का फैसला किया। और अलीज़ा सहर को भी दिल मोहम्मद का ये अमल बहुत पसंद आया और उसने अपने वालदैन से कहा कि अगर वो उसकी शादी ही करना चाहते हैं तो फिर वो उसकी पसंद की शादी कर दें। लेकिन अलीज़ा सहर के वालदैन ने अलीज़ा सहर की शादी तो उसकी पसंद से कर दी, लेकिन दिल मोहम्मद के साथ शादी करने से कबल जब निकाह नामे की तकरीब हुई तो निकाह नामे में बहुत ज़्यादा कड़ी शराइत रखी गई। कहा जाता है कि अलीज़ा सहर ने 3 कड़ी शराइत जो है वो निकाह नामे में रखी, जिसे बिल आखिर दूल्हे ने कबूल कर लिया। ये 3 शराइत क्या हैं, इनके हवाले से नाज़रीन आपको बताते हैं। इनमें से पहली शर्त तो ये है कि
اگر دل محمد نے علیزہ سحر کو زندگی کے کسی موڑ پر چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور علیزہ سحر کو طلاق دی تو اس کے بدلے میں دل محمد جو ہے وہ علیزہ سحر کو 2 کروڑ روپے کی رقم دے گا۔ دوسری شرط یہ رکھی گئی کہ علیزہ سحر کی جو ٹک ٹاک اور یوٹیوب کی آمدنی ہے، یعنی اس کی تمام سوشل میڈیا کی جو آمدنی ہے، اس کا دل محمد سے کوئی تعلق نہیں ہوگا اور نہ ہی دل محمد علیزہ سحر سے اس رقم کا مطالبہ کرے گا، بلکہ یہ تمام رقم جو ہے وہ علیزہ سحر کے والد کے اکاؤنٹ میں جائے گی اور علیزہ سحر کا تمام خرچہ جو ہے اور اس کی ذمہ داری اس کا شوہر یعنی دل محمد اٹھائے گا۔ تیسری شرط علیزہ سحر نے یہ رکھی کہ علیزہ سحر شادی کے بعد رخصت ہو کر دل محمد کے گھر ہرگز نہیں جائیں گی، بلکہ دل محمد خود رخصت ہو کر علیزہ سحر کے گھر آئے گا۔ جی ناظرین، علیزہ سحر کی تیسری شرط یہ ہے کہ ان کا جو دلہا ہے وہ گھر داماد ہوگا اور علیزہ سحر کے جو شوہر دل محمد ہیں انہوں نے گھر داماد بننے کی شرط بھی قبول کر لی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے مبینہ طور پر کہ علیزہ سحر کے جو شوہر ہیں دل محمد وہ پہلے سے شادی شدہ تھے، یعنی جب علیزہ سحر نے ان کے ساتھ برسوں قبل جو ہے وہ اپنی دوستی کا رشتہ توڑ دیا اور پھر نئی دوستیاں بنا لی تو بالآخر دل محمد کا دل بھی ٹوٹ گیا اور ان کے خاندان نے ان کی شادی کر دی۔ لیکن جب اب علیزہ سحر جو ہے وہ دوبارہ دل محمد کی طرف لوٹیں تو ان کے اور دل محمد کے درمیان صرف ایک ہی ہرڈل تھی، وہ تھی دل محمد کی بیوی۔ لہٰذا علیزہ سحر نے پہلے تو یہ شرط رکھی کہ دل محمد اپنی بیوی کو طلاق دے تب وہ ان سے شادی کے لیے رضامند ہوں گی، لیکن دل محمد لگتا ہے علیزہ سحر سے سچی محبت کرتا تھا، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی کو علیزہ سحر پر قربان کیا اور اپنی بیوی کو طلاق دے کر علیزہ سحر سے شادی کر لی۔ ناظرین، دل محمد کے پیشے کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ پیشے کے لحاظ سے دل محمد جو ہے وہ کوئی خاصا امیر ترین شخص نہیں ہے، بلکہ ایک معمولی سا بیوپاری ہے جو جانوروں کی خرید و فروخت کا کام کرتا ہے۔ لیکن علیزہ سحر کی نازیبا ویڈیو وائرل ہونے کے بعد علیزہ سحر کو کسی مضبوط سہارے کی ضرورت تھی جو انہوں نے ولی محمد کی صورت میں حاصل کر لیا ہے۔ علیزہ سحر کی شادی کی رسومات حاصل پور میں بڑی دھوم دھام سے ادا کی گئی ہیں۔ پہلے تو ان کی نکاح کی رسم ہوئی ہے جس میں جو ہے وہ علیزہ سحر اور ان کے شوہر نے ایک دوسرے کو جو ہے وہ نکاح کی انگوٹھیاں بھی پہنائی، ایک دوسرے کے گلے میں ہار بھی ڈالا اور اس کے بعد ان کی مہندی کی رسم بڑی دھوم دھام سے ادا کی گئی ہے۔ پورے گھر کو جو ہے وہ پیلے رنگ کے پھولوں سے یعنی مایوں کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ علیزہ سحر اور ان کے شوہر نے مہندی کا جو ہے وہ لباس بھی زیبتن کیا تھا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ان کی شادی کی رسومات اور ولیمے کی رسومات بھی ادا ہو گئی ہیں، لیکن ولیمے اور شادی کی تصاویر ابھی سوشل میڈیا پر کسی کے ہاتھ نہیں لگی، لیکن بہت جلد یہ تصاویر بھی سامنے آ جائیں گی۔ ناظرین، علیزہ سحر اور دل محمد کی شادی کے حوالے سے علیزہ سحر نے ابھی آفیشیلی اناؤنس نہیں کیا، لیکن ان کے گاؤں کے رہنے والے لوگوں نے اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ علیزہ سحر کی دل محمد کے ساتھ شادی ہو گئی ہے۔ اب آتے ہیں ہم اپنی آخری خبر کی طرف کہ شادی کے روز پولیس دولہے کو گرفتار کرنے کیوں پہنچ گئی تھی۔ تو ناظرین، علیزہ سحر اور دل محمد نے اپنے نکاح کے موقع پر اسلحے کے ساتھ ایک تصویر بنائی اور اسے سوشل میڈیا پر ڈال دیا، جس کے بعد ان کے خلاف جو ہے کسی نے شکایت کی اور پولیس جو ہے وہ ان کو گرفتار کرنے ان کے گھر پہنچ گئی، لیکن پھر ان کو جو ہے وہ سمجھا بجھا کر پولیس کو واپس بھیج دیا گیا کہ خوشی کی تقریب ہے اور شادی کی جو ہے وہ تقریب چل رہی ہے۔ تو پولیس فی الحال تو شادی کی تقریب سے لوٹ آئی ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ علیزہ سحر اور ان کے شوہر کے خلاف جو ہے وہ غیر قانونی اسلحہ رکھنے کا پرچہ درج ہو چکا ہے۔ اب اس پرچے کا کیا بنتا ہے اس کے حوالے سے آپ کو پھر آگاہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔